है सीनियर तज्ज़िया कार फहमीदा यूसुफ़ी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है BDGSPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की जानिब से और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के हवाले से उन्होंने ब्रीफ किया है, आप इस सब को किस तरीके से देखती हैं? देखें, जो DGISPR की अभी बहुत मुख्तसर लेकिन बहुत क्लियरिटी के साथ उन्होंने जो कहा है वो बिल्कुल वाज़ेह है। और ये बिल्कुल हमारी जो 4 दिन से आप वाक़यात देख रही हैं, 42 पाकिस्तानी शहरी हमारे शहीद हुए हैं, 11 जवान वतन के दिफा में उन्होंने अपनी जानें कुर्बान की हैं। लेकिन साथ साथ ये भी देखें कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने 54 दहशतगर्दों को जान कर दिया है। तो बिल्कुल क्लियर है कि ये मुल्क ना कमज़ोर है, ना बेबस है, और ना ही हम दुश्मन के सामने किसी भी सूरत झुकेंगे। तो यहाँ पर जो बहुत क्लैरिटी के साथ DGISPR ने भारत को ये मैसेज दे दिया है कि अगर आप हमारे बलूचिस्तान की आवाम की ज़िंदगी को निशाना बनाएंगे, जैसे कि आपने देखा कि मंगी डैम को निशाना बनाया गया है, N25 पर हमला किया गया है, तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि पाकिस्तान की खुशहाली जो है, सी पैक जो है, बलूचिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक अहमियत है, गवादर की जो उभरती हुई हैसियत है इस खत्ते में, पाकिस्तान का जो बढ़ता हुआ किरदार है, वो उनसे हजम नहीं हो रहा है। और जाहिर है कि वो बराह रास्त यानी कि हमसे हिम्मत रखते नहीं हैं। तो यही प्रॉक्सी, फितना अंगेजी, दहशतगर्दी और प्रोपेगेंडा वॉर के जरिए वो पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने की कोशिश करते रहेंगे। लेकिन उनको ये समझ लेना चाहिए कि पाकिस्तान में अभी अभी उनको पिछले साल ही ऐसा मजा सिखाया है जो पूरी दुनिया ने देखा है। और पाकिस्तान सिर्फ एटॉमिक पावर नहीं है, एक मुनज़्ज़म रियासत है। उसकी मुसल्लह अफ़वाज हर महाज पर दुश्मन को जो है बहुत अच्छी तरह जवाब देना चाहती हैं। और ये बात भी एक हकीकत है कि इन दहशतगर्दों का ना कोई नज़रिया है, ना कोई उनका सियासी जवाब है, ना कोई अवामी हिमायत है। ये सिर्फ भारत के पेरोल पे काम करने वाले वो मोहरे हैं जो सिर्फ चंद डॉलर्स और हथियारों और बैरूनी एजेंडे के एवज अपने ही लोगों के खून से हाथ रंग रहे हैं। लेकिन ये जंग जो है वो सिक्योरिटी ऑपरेशन तक महदूद नहीं है। ये जंग जो है वो इस हवाले से मैं ज्वाइन कर लिया एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज मलिक साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। क्या कहेंगे इस हवाले से? अभी DGISPR की एक मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है लेकिन बड़ी क्लियर प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, क्या आपके कमेंट है इस हवाले से? जी बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है मौके की मुनासबत से और इस पर रियासत की पॉलिसी, बिलखुसूस हमारी लीडरशिप का जो कंसर्न है उसको हाईलाइट करना और टाइमिंग के एतबार से ये एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस है। और जैसे कि आपने कहा, अगरचे ब्रीफ लेकिन बड़ी इफेक्टिव और जो है इसकी मैसेजिंग जो है वो यकीनन बड़ी स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, बलूचिस्तान में हम देख रहे हैं एजाज मलिक साहब, दहशतगर्दी जिस तरीके से हुई गुज़श्ता 4 दिनों में जो सूरत हाल बनी है, वहीं पाकिस्तान के जो शहरी थे 42 शहरी वो शहीद हो गए, 11 जवान शहीद हो गए। वहीं सिक्योरिटी फोर्सेस ने भी भरपूर जवाबी कार्रवाई की है और जो फितना ख्वारिज थे उन्हें जो है वो जहन्नम वासिल किया है। पाकिस्तान अब किस तरीके से जो अपनी ये सुवरेनिटी है उसे बरकरार रखेगा? क्या इक़दाम उसे मज़ीद करने चाहिए इस तरीके से कि जो स्टेबिलिटी है वो बरकरार रहे? इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान को ये हक हासिल है अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और मुरवजा क़वानीन के मुताबिक कि वो अपने सरहदों की हिफाजत, अपने अवाम और उनके जान माल की हिफाजत के लिए वो जो इक़दाम करना चाहें वो कर सकते हैं। और हमारा हमेशा से ये मतम नज़र रहा है कि हम किसी भी मुल्क के अवाम से हमारा कोई मसला नहीं है। हमारे मुतालबात सिर्फ अपनी सिक्योरिटी के हवाले से हैं और वो हम उसके लिए हमेशा पहले तो सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल करते रहे हैं, लेकिन अगर हालात हमें मजबूर करते हैं तो फिर हार्ड पावर का इस्तेमाल जो है वो हमारा हक है और वो हम बिल्कुल अपनी मर्जी से, मर्जी के टाइम पे, मर्जी की जगह पे इस्तेमाल करेंगे।
अच्छा, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी, मैं भारत के हवाले से आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहूँगी कि भारत को इस वक्त हम देखें तो आलमी सतह पर भी और अंदरूनी सतह पर भी बहुत से मसाइल का सामना है, और उसके जो एक ड्रामेबाजियाँ हैं भारत की, मैं कहूँ, वो भी बेनकाब हो रही हैं, आया हो रही हैं। भारत के जो मज़मूम अज़ाइम हैं, अब भारत जो है बेसिकली जिन इन ओछे हथकंडों पे उतर तो आया है, क्या पाकिस्तान ये क्या पाकिस्तान के अंदर जो ये दहशतगर्दी फैला रहा है अपने इमेज के ऊपर से ध्यान हटाना चाह रहा है, या वाकई में पाकिस्तान की जो एक आलमी सतह पर पजीराई हुई है उसको जो है वो डिस्ट्रॉय करना चाहता है? देखिए, ये इसमें मल्टीपल फैक्टर्स हैं। पहली बात तो ये है कि भारत की जो मौजूदा क़यादत है बिलखसूस, और उससे पहले भी जी। वो कभी भी खुले दिल से उन्होंने पाकिस्तान की अमन के लिए किसी भी कोशिश को, हमारी कॉम्पोजिट डायलॉग के किसी भी ऑफर को उन्होंने कभी पॉजिटिवली उस रिस्पॉन्ड नहीं किया। और पाकिस्तान बैशिंग उनकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स का एक बड़ा हिस्सा है। और अब जबकि वहाँ पे एक इंतहा पसंद आरएसएस की हुकूमत है, वो जाहिर है उनके जो फॉलोअर्स हैं उनके लिए पाकिस्तान बैशिंग और पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाना ये उनकी पॉलिसी का हिस्सा है। दूसरी बात यह है कि वो बर्मला इस चीज़ का इजहार कर चुके हैं कि ऑपरेशन सिंदूर ख़त्म नहीं हुआ, और ये उसकी कंटिन्यूटी है, जिसमें वो पाकिस्तान को सब कन्वेंशनल डोमेन में नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। लेकिन बदकिस्मती से वो उसका आला कार जो है वो काबुल में जो मुसल्लत रजीम है वो उनका आला कार बना हुआ है, और वहाँ पे वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म जिसको भारत प्लान करता है, भारत स्पॉन्सर करता है, फंडिंग करता है, ट्रेनिंग करता है, वो पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो इस्तेमाल होता है। तो भारत का आखिरी बात, बिल्कुल जैसे आपने अपने सवाल में ही कहा, कि अब जबकि भारत पिछले साल मई में पाकिस्तान से जंग हारने के बाद दुनिया में एक्सपोज हुआ है, और दुनिया में वो जो उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ एक डिप्लोमेटिक आइसोलेशन का बयानिया बना रखा था, वो बबल ख़त्म हो गया है। अब लोगों को, पूरी दुनिया को भारत की असल हकीकत का पता चला है। तो अब वो पाकिस्तान की कोई भी कामयाबी, पाकिस्तान की कोई भी वज़ीराई या बैन अल-अक़वामी या रीजनल सतह पे वो भारत को एक आंख नहीं भाती, और वो अपनी फ्रस्ट्रेशन में इस तरह के इक़दाम जो हैं वो कर रही हैं। जब अफ़गानिस्तान को पाकिस्तान बार बार जो है वो ये कह चुका है कि वो जो भारत है उसकी वो उस बात ना माने, और वो अपनी सरजमीन को जो है वो दहशतगर्दी के लिए, पाकिस्तान में ख़ास तौर पे दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने दें, लेकिन हम देखते हैं कि इन बातों का या इन मुज़ाकरात को तो कोई असर ही नहीं है। अभी भी जो अफ़गानिस्तान और हिंदुस्तान गठजोड़ है वो तो हमें नज़र आ रहा है। ये सिर्फ अफ़गानिस्तान हिंदुस्तान ही नहीं, बल्कि इनके साथ इजराइल का नेक्सस भी अब बड़ा वाज़ेह हो गया है, जहाँ पे इजराइल प्राइम मिनिस्टर ने अफगान रजीम को फंडिंग करने की और सपोर्ट करने का उन्होंने बर्मला इजहार किया है। तो इस एनवायरनमेंट में बदकिस्मती से बजाय इसके जो पाकिस्तान के 4 दहाइयों के जो है हॉस्पिटैलिटी का, जो हमने उनके मिलियंस को रिफ्यूजीज को यहाँ पे सेहत, तालीम और रोजगार के मौके दिए हुए हैं, वो उसके लिए वो शुक्रगुजार हों। आज वो हमारे ही दुश्मनों के साथ जो है वो हाथ में हाथ मिला के हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं। और ये ना सिर्फ ये कि एक काबिल मजम्मत बात है, बल्कि हमें उनके खिलाफ तमाम तर कार्रवाइयाँ जो हैं वो करने का भी भरपूर हक हासिल है। लेकिन मैं फिर भी एक बात कहूँगा कि हमें अफगान अवाम से कोई मसला नहीं है, और अफगान अवाम तो खुद इनके हाथों इस जो जुल्म की जो क़यादत है वहाँ पे उनके हाथों वो खुद जो हैं बेचारे वो हॉस्टेज हैं, और उनकी हुकूमत को ना वहाँ पे इंसानी हकूक़ का कोई ख्याल है, ना ख़वातीन के हकूक़ का कोई ख्याल है, और ना ही उनको इस्लामी रवायात की किसी कोई पासदारी। अच्छा, ऑपरेशन ग़ज़्व लिलहक़ का आगाज़ हुआ था, जैसे कि आप जानते हैं, और बड़े बेहतर अंदाज में हुआ था। ऑल्दो कि पाकिस्तान ने भरपूर ऑपरेशंस किए हैं, कार्रवाइयाँ की हैं, लेकिन इन कार्रवाई के बाद भी अब जब हमने ये देखा कि गुज़श्ता 4 रोज़ में जिस तरह के दहशतगर्दी के वाक़यात हुए बलूचिस्तान में, तो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी सूरत हाल है उस हवाले से बताइए कि कहाँ कमी रह गई?
دیکھیں یہ اس طرح کی جنگ میں یہ جو سب کنونشنل وارفیئر ہوتے ہیں یا گوریلا وارفیئر ہوتے ہیں یا ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہے، اس میں بائی ڈیزائن جو ٹائم اور جگہ کی جو چوائس ہے وہ ٹیررسٹ کے پاس ہوتی ہے، اور آپ اس کو اگر پیرامیٹرز پہ روک بھی لیں، جبکہ ہمیشہ ان واقعات میں آپ دیکھیں کہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز، مسلح افواج، پولیس، رینجرز، وہ سب قربانیاں دیتے ہیں اور اپنی شہادتیں دے کے ان کو ان کے اصل ٹارگٹ تک تو پہنچنے سے وہ روکتے ہیں، لیکن اس جدوجہد میں بہرحال ہمارا جانی نقصان تو ہوتا ہے، اور اس کو روکنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم نیشنل ایکشن پلان پہ عمل کریں، پولیس کو اکوپ کریں، بہتر ٹرین کریں اور انٹیلیجنس شیئرنگ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ پوری قوم جو ہے وہ اس چیز کی اونرشپ لے، تو پھر ہم اس مسئلے کو مستقل بنیادوں پہ حل کر سکتے ہیں۔ میں جوائن کے لیے دپائی تجزیہ کار میجر ریٹائرڈ شیخ محمد ندیم صاحب نے بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے ڈی جی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی جانب سے اس حوالے سے جو بلوچستان میں اس وقت سیکورٹی کے حوالے سے اور دہشت گردی کے حوالے سے جو صورتحال بنی ہوئی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں الحمدللہ جس طرح سے آج ڈی جی ایس پی آر صاحب نے کانفرنس کی ہے، پریس کانفرنس، اور اس میں بتایا ہے کہ سارے جو جتنے بھی جو مسائل ہیں، یہ جو وہاں پہ دہشت گردی ہو رہی ہے ہماری بلوچستان میں، اس کے پیچھے را ہے، اس کے پیچھے انڈیا کا ہاتھ ہے، یہ انہوں نے آج بڑا کلیئرلی واضح کیا، اور انہوں نے اس طرح بتایا کہ دیکھیں یہ 6 جولائی سے ہماری جو سیکورٹی فورسز ہیں یہ اس علاقے کے اندر آپریشن کر رہی ہیں، اور یہ زیارت اور یہ بیلا اور یہ جو اس طرح کے جو یہاں پہ واقعات ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں ہماری بھی کیجولٹیز ہوئی ہیں، لیکن اس سے زیادہ ہم نے دہشت گردوں کو نقصان پہنچایا ہے، تقریباً 50 سے اوپر 55-54 جو ہے دہشت گرد جو ہے ہم نے 3 دن کے اندر جو ہے یہ واصل جہنم کیے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ ہماری جو سیکورٹی فورسز ہیں یہ الحمدللہ یہ کام کر رہی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ جو کشمیر کے اندر اس وقت ایک واقعہ چل رہا ہے، انڈیا صورتحال سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے اور اس نے اچانک اس کو فیول کیا، کیونکہ یہ 3 دن میں آپ دیکھیں کہ کافی جو ہے وہ سیکورٹی فورسز پر یہ اٹیک ہوئے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ ہماری جو سیکورٹی فورسز ہیں انہوں نے بھی آپریشن کیے، اور خران میں، بیلا میں، ان تمام جگہوں کے اوپر، دال بدین میں۔ تو بیلا میں ذرا میں زیادہ نقصان ہوا ہے یہ جیسے ایریا کے اندر، اور زیارت کا ایریا ہے جہاں یہ آپریشن ہماری فورسز کر رہی ہیں، انشاءاللہ اور بھی زیادہ ان کو ہم نقصان پہنچائیں گے، اور ابھی یہ معاملہ چل رہا ہے۔ دوسری بات یہ کہ ہمیں انہوں نے آج یہ بھی بتایا کہ جو بھی غیر قانونی افغان مقیم باشندے ہیں ان کو ہم پاکستان سے اٹھا کر باہر بھیج دیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ان کی وجہ سے ہمیں بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ پہچان میں نہیں آتا کہ یہ لوکلز ہیں یا یہ باہر سے آئے ہوئے ہیں۔ ہاں اگر آپ کے پاس ویزا ہے، رجسٹرڈ طریقہ جو پوری دنیا میں ایک طریقہ کار ہے کہ آپ فورنرس ہیں، آپ افغانستان ہیں، افغانی ہیں، جب تک ہمارا ان کے ساتھ تھا ہم نے مہمان بن کے رکھا، لیکن اب ان کا ایک ملک ہے وہاں سے فوجیں چلی گئی ہیں غیر ملکی، تو اب اپنے ملک ان کو جانا چاہیے۔ تو کوشش ہے ہماری سیکورٹی فورسز یہ بھی آپریشن کر رہی ہیں انٹرنلی، اور آپ دیکھیں کہ ہر وقت لگے وہ یہی بات ہو رہی ہے کہ ہم سب ایک پیج پہ ہیں، یعنی پولیس، ملٹری فورسز، آپ کی پیرا ملٹری فورسز، فرنٹیئر کانسٹیبلری، یہ سب مل کر، اور لیڈی، یہ ہمارے ملک کو جو ہے وہ ان کے فتنے سے پاک کرنے میں لگی ہوئی ہیں۔ اب 1 سال قبل بھی بھارت نے جنگ کا سامنا کیا اور منہ کی کھائی ہے، لیکن اب وہ چھپ کے وار کر رہا ہے اور اندرونی معاملات جو ہیں پاکستان کے اس میں بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو پاکستان ابھی کس طرح سے ڈیل کرے گا؟ کیا اقدامات ہیں جو اس وقت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کو جو ہے وہ لازماً جو ہے وہ کرنے چاہیے اور دیکھنے چاہیے؟ دیکھیے انڈیا جو بھی کر رہا ہے اس میں پراکسی افغانستان کے علاقے کو استعمال کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو پہلے تو یہ کہ ہم نے جو وہاں پہ رکھا ہوا ہے ایک آپریشن غزب الخلیل حق، تو انشاءاللہ اس پہ ہمیں اس کو ایکسلریٹ کرنا چاہیے، اور بالکل یہ نہیں گھبرانا چاہیے کہ جس طرح سے یہ بعد میں تصویریں دکھاتے ہیں کولیٹرل ڈیمیجز کی، اور افغانستان کے اوپر اسی طرح سے ہمیں اپنا جو ہے وہ ایئر ریٹس کو برقرار رکھنا چاہیے، اور ٹٹ فار ٹیٹ کا سلوک کرنا چاہیے۔ جتنا زیادہ ہم ٹٹ فار ٹیٹ کا سلوک رکھیں گے ان کے ساتھ، اتنا یہ لوگ پھر پیچھے ہٹیں گے اور ان کو بارڈر سے پیچھے دھکیلنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور کیونکہ یہ
دونوں کی پراکسی یہی ہے, BLA کی اور جو ADI کی یہ پراکسی افغانستان, اور افغانستان دونوں کو ہائیڈ آؤٹ دے رہا ہے, آپ BLA کو بھی اور اسی طرح سے یہ TDP کو بھی, جس کو خدمت علم خارج کہتے ہیں. تو یہ پاکستان کو اسٹریٹجی رکھنی چاہیے. اور پاکستان کے جو بارڈر ایریا ہیں جہاں یہ را کے لوگ آپریٹ کرتے ہیں, ان کو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ مانیٹرنگ اور بارڈر کنٹرول جو ہے آنے جانے والے لوگوں کا, کہ پاکستان فورسز نے پہلے ہی بہت زیادہ اسٹرکٹ کر دیا. آپ دیکھیں افغان بارڈر سارے ہم نے تقریباً جو ہے بہت زیادہ مانیٹرنگ کری ہوئی ہے, بہت زیادہ کنٹرول بڑھا دیے ہیں, بغیر ویزے کے چیک کر کے نادرا کی ویریفیکیشن کے ہم نہیں آنے دیتے. تو انشاءاللہ جیسے جیسے یہ کنٹرول اور بہتر ہوں گے, کیونکہ بے شمار کراسنگ پوائنٹس ہیں جہاں سے یہ لوگ کراس کرتے ہیں, جہاں مقامی لوگ ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں اور یہ ان میں گھل مل کر یہ آگے آ جاتے ہیں, اور وہاں پہ ان فیسیلیٹیٹروں کے ساتھ مل کر جو ہے یہ اس طرح سے علاقوں پر اچانک جو ہے یہ ریڈ کرتے ہیں, امبش کرتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ جلد ہی یہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ نے کیا. تو انڈیا کو یہی جواب ہے کہ ان کا جو یہ پراکسی ہے افغانستان, اس کو ہم ہٹ کرتے ہیں, اور یہاں جو ان کی جو بھی پراکسی میں کام کر رہے ہیں ان لوگوں کو ہمیں ایلیمنیٹ کرنا چاہیے. اچھا, آپریشن غزب الحق کا آپ نے ذکر کیا تھا شیخ محمد ندیم صاحب. بڑا اچھے طریقے سے پاکستان کے جو فورسز ہیں انہوں نے اس کا آغاز کیا, بھرپور آپریشنز کیے, کارروائیاں کی, لیکن ابھی جو ہم نے دیکھا جس طرح سے یہ دہشت گردی ایک بار پھر سے ہم نے یہ دیکھا کہ غیر یقینی صورتحال پیدا ہوئی, تو پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہے یا پھر جو انٹیلیجنس ہے, کہاں کمی رہ گئی؟ دیکھیں بات کرنے کی نہیں ہے, بات کچھ جو ہے وہ جغرافیکل لمیٹیشنز کی بھی ہے. وہ جو بلوچستان ہے یہ پاکستان کا رقبے کے لحاظ سے 41% ہے, یعنی بہت بڑا ایریا ہے. میں نے وہاں آپریٹ کیا ہے, تو آپ اگر ڈبل کیبل میں سفر ہم کرتے تھے تو 2 گھنٹے بعد جا کے کوئی چھوٹا سا ٹاؤن یا تحصیل آتی تھی. تو آپ دیکھیں کہ وہاں آبادی بہت زیادہ ڈسپرس ہے, ڈسٹینسز کے اوپر ہے, اور بیچ میں ریگستان ہے, پہاڑ ہیں, ڈیونز ہیں. تو یہ کافی ماؤنٹینس ٹیرین بھی ہے, ڈیزرٹ ٹیرین بھی ہے, ریتیلا بھی ہے ایران کی بارڈر کے ساتھ ساتھ. تو یہ یہاں پہ ان کو ایک تو ہائیڈ آؤٹس ملتے ہیں, اور یہ اتنے ڈسٹینسز پر ہوتے ہیں کہ یہ ان کو پتہ ہوتا ہے یہ پہاڑوں میں چھپ سکتے ہیں, جبکہ گاڑیاں آپ کی ڈیفائنڈ ٹریکس پر ہی چل سکتی ہیں. ٹھیک ہے, فوج کو آپ ہر جگہ پہاڑوں پر انڈیویجولی نہیں بھیج سکتے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ان ایریاز کے اندر موجود ہو. ٹھیک ہے, تھوڑا سا جغرافیکل جو ان کو ایڈوانٹیج ہے وہ ہم ہلکے ہلکے انشاءاللہ اس کو جغرافیکل کمیونٹی ہم ختم کر رہے ہیں, کیونکہ ہلکے ہلکے ہم چیک پوسٹیں بڑھا رہے ہیں, اور ADA کو جو ہے سیٹلائٹ سے اور رڈار کے ذریعے سے, زمین کے ذریعے سے مانیٹرنگ ہم نے کافی بڑھا دی ہے. تو اصل میں یہ ایریا بہت بڑا ہے, 41% آف پاکستان آپ آئیڈیا لگا سکتے ہیں کہ واسٹ ایریا, اور آبادی بہت کم ہے. آپ دیکھیں پورے بلوچستان کی آبادی جو ہے